Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. In this lesson we are going to start textbook Unit 8 Encouraging Reading Habit. पढ़ने की आदत की हौसला अफजाई करना. I will read it and translate it. This lesson is written in the form of letter a father is addressing to his son. House 4, Abdallah Road, University Town, Peshawar. This is address 2nd June 2017. Students, this is the exact pattern of date. Whenever you will write application or letter, you will write the date according to this format. My dear Amanullah, मेरे प्यारे बेटे अमानुल्लाह. How are you, my dear son? मेरे अजीज़ बेटे आप कैसे हैं? My dear अमानुल्लाह, मेरे अजीज़ या मेरे प्यारे अमानुल्लाह. How are you, my dear son? मेरे अजीज़ बेटे आप कैसे हैं? We all are well by the grace of Allah. हम सब अल्लाह के फजल से ठीक ठाक हैं. Yesterday I received your school progress card. कल मैंने आपका स्कूल प्रोग्रेस कार्ड वसूल किया. I am very proud. Received वसूल करना. I am very proud and want to congratulate you for attaining such good grades. मुझे फ़ख्र है और मैं चाहता हूँ कि आपको मुबारकबाद दूँ कि आपने इतने अच्छे नंबर हासिल किए. योर टीचर्स आर आल्सो प्लीज्ड विद योर परफॉर्मेंस एक्सेप्ट फॉर द फैक्ट दैट दे फील यू डू नॉट रीड इनफ. आपके असातिज़ा कराम भी आपकी कारकर्दगी से खुश हैं सिवाय इस हकीकत के कि वो महसूस करते हैं कि आप पढ़ने की आदत को यानी कि आप ज़्यादा पढ़ते नहीं हैं. परफॉर्मेंस कारकर्दगी, एक्सेप्ट सिवाय, फैक्ट हकीकत, फील महसूस करना. टुडे आई वांट टू एड्रेस वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग्स यू मस्ट डू टू अचीव एक्स्ट्राऑर्डिनरी सक्सेस इन लाइफ. आज मैं आपको एक अहम चीज़ के बारे में बताना चाहता हूँ. अगर आप ऐसे करोगे तो आप ज़िंदगी में नुमाया कामयाबी हासिल कर सकोगे. यू मस्ट रीड इन ऑर्डर टू सीक नॉलेज. टू सीक नॉलेज आपको रोज़ाना की बुनियादों पर, यू मस्ट रीड आपको पढ़ना चाहिए. इन ऑर्डर टू सीक नॉलेज तालीम हासिल करने के लिए, आपको इल्म हासिल करने के लिए. नॉलेज इल्म या तालीम, आपको इल्म हासिल करने के लिए पढ़ना चाहिए. सीख के अदर मीनिंग तलाश भी हो सकते हैं. नो मैटर व्हाट एज यू आर, कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपकी उम्र क्या है. यू शुड टेक टाइम टू रीड ऑन अ रेगुलर बेसिस, आपको रोज़ाना की बुनियादों पर पढ़ने को वक्त देना चाहिए. अनलेस यू गेट द रीडिंग हैबिट फेयरली अर्ली इन लाइफ, अगर आप ज़िंदगी में शुरू ही से पढ़ने की आदत को नहीं अपनाओगे, यू रिस्क क्लोजिंग आउट वन ऑफ द ग्रेटेस्ट प्लेजर नोन टू ह्यूमंस. तो इंसानी यानी कि आपकी अपनी ज़िंदगी से मुतालिक, इंसानी ज़िंदगी से मुतालिक आपको एक अजीम खुशी खोने का ख़तरा हो सकता है. योर चॉइस ऑफ बुक्स में वेरी मुख्तलिफ, आपकी किताबों का इंतखाब मुख्तलिफ हो सकता है. बट मेक श्योर वट एवर यू रीड इज़ इंफॉर्मेटिव एंड एलिवेट स्पिरिट एंड थॉट्स. जो कुछ भी आप पढ़ते हो आप यकीनी बनाएं. मेक श्योर यकीनी बनाएं कि जो कुछ भी आप पढ़ते हो वो मालूमाती होना चाहिए और रूह और ख़यालात को परवान चढ़ाने वाला होना चाहिए. स्पिरिट रूह, थॉट्स ख़यालात, एलिवेट परवान चढ़ाना, बुलंद करना. व्हेन द कुरान बिगेन टू बी रिवील्ड, जब कुरान नाजिल होना शुरू हुआ, कुरान पाक नाजिल होना शुरू हुआ, द फर्स्ट वर्ड ऑफ इट्स फर्स्ट वर्स वाज इक़रा, दैट इज़ रीड. तो इसकी पहली आयत का पहला लफ्ज़ ये था इक़रा, मतलब पढ़. द स्टूडेंट्स हु एक्सेल एकेडमिकली आर दोज हु रीड एक्स्ट्रा बुक्स, वो तलबा जो तालीमी लिहाज से कामयाबियाँ पाते हैं वो इजाफ़ी किताबें पढ़ते हैं. The most common and the grave defect in the education of the day is that children fail to acquire the habit of reading. आजकल के दौर की तालीम की एक आम और संगीन खामी ये है कि बच्चे पढ़ने की आदत को अपनाने में नाकाम रहे हैं. ग्रेव डिफेक्ट संगीन खामी, कॉमन आम. इफ़ यू डोंट टेक टाइम टू रीड, अगर आप पढ़ने की आदत को यानी कि अगर आप पढ़ने को वक्त नहीं दोगे, सम ऑफ द ग्रेट स्टफ कमिंग आउट इन एवरी पॉसिबल फील्ड, तो आपको अपनी ज़िंदगी में हर मैदान से मुताल्लिक कुछ अहम खुशियाँ खोने का ख़तरा हो सकता है, कुछ अहम चीज़ें खोने का ख़तरा हो सकता है. यू आर टेकिंग यूर सेल्फ टू अ वेरी ब्लीक पर्सनल एंड प्रोफेशनल फ्यूचर, और आप अपने आप को एक खुनक कुन जहन शख्सियत के तौर पर पेशावराना मुस्तकबिल में ले जा रहे हैं. खुनक मीन हल्का, खाली या नॉट अट्रैक्टिव, जो आप यानी कि आपकी शख्सियत में दिलकशी नहीं रहेगी, अट्रैक्शन नहीं रहेगी. हिस्ट्री टेस्टिफाइज, तारीख़ गवाह है, दैट द नेशंस विच वर लीडर इन रीडिंग, वो कौमें जो तालीम में महारत हासिल कर, जिनको पढ़ने पर उबूर हासिल हो, पढ़ने में वो माहिर हों, वो कौमें जो पढ़ने में माहिर हों, वर द मोस्ट पावरफुल एंड सक्सेसफुल इन देयर टाइम्स, अपने वक्त में कामयाब तरीन और ताकतवर कौमें थीं. पावरफुल ताकतवर, सक्सेसफुल कामयाबियाँ.
کامیاب سکسیزفل کامیاب، پاورفل طاقتور، پروفیشنل پیشہ ورانہ. مائی سن میرے بیٹے، وی آر لیگنگ بیہائنڈ ان دا گلوبل ریس، ہم دنیا کی ترقی کی دوڑ میں بہت پیچھے ہیں. بیکاز وی ہیو اگنورڈ دا ویلیو آف ریڈنگ بکس، کیونکہ ہم نے کتابوں کے پڑھنے کی اہمیت کو نظر انداز کر دیا ہے. اگنورڈ نظر انداز کرنا. The gauge for the progress and civilization of any nation is the quality and the number of books people read. گیج پیمانہ، ترقی کا پیمانہ، کسی بھی قوم کی ترقی اور تہذیب کا پیمانہ یہ ہے کہ وہ جو کتابیں پڑھتے ہیں وہ اپنی خوبیوں کے لحاظ سے اور تعداد کے لحاظ سے زیادہ ہوتی ہیں. The gauge for the progress and civilization of any nation، کسی بھی قوم کی ترقی اور تہذیب کا پیمانہ کیا ہے؟ is the quality and the number of books people read. اس کا پیمانہ وہ کتابیں ہیں جو کہ خوبیوں اور تعداد کے لحاظ سے زیادہ ہوں. ریڈنگ از این ایکسرسائز آف دا برین، پڑھائی دماغ کی ورزش ہے. وچ کیپس اٹ ایکٹیو، جو اسے سرگرم رکھتی ہے. اینڈ ہیلدی، اور صحت مند رکھتی ہے. اٹ ریڈیوسز اسٹریس، یہ پریشانیوں کو، ذہنی دباؤ کو کم کرتی ہے. انکریز نالج، اور علم کو بڑھاتی ہے. ایکسپینڈس ووکیبلری، اور لغت میں اضافہ کرتی ہے، یعنی کہ الفاظ سیکھنا، نت نئے الفاظ سیکھنا. امپرووز فوکس اینڈ کنسنٹریشن، اور آپ کی توجہ کی صلاحیت کو مزید بہتر بناتی ہے. آپ اپنی پڑھائی کو بھرپور توجہ دے سکتے ہیں. nowadays، آج کل، ویئر پیپل ویسٹ a lot of time in socializing on Facebook، جہاں پہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ سماجی تعلق رکھتے ہیں، اس سے اپنا وقت ضائع کرتے ہیں. سماجی تعلق کس چیز کے ذریعے رکھا جاتا ہے؟ آن فیس بک پر، ٹویٹر اینڈ ادر سوشل ویب سائٹ، اور مزید سماجی ویب سائٹس پر جو سماجی تعلق لوگ رکھتے ہیں، اس سے ان کا وقت ضائع ہوتا ہے. nowadays، آج کل، ویئر پیپل ویسٹ a lot of time in socializing on Facebook، ٹویٹر اینڈ ادر سوشل ویب سائٹ، جہاں پہ لوگ اپنا وقت ضائع کرتے ہیں سماجی تعلق جو وہ فیس بک، ٹویٹر اور سوشل ویب سائٹس پر، دوسرے سماجی ویب سائٹس پر جو تعلق رکھتے ہیں. دے شوڈ سیو دس ٹائم ان ریڈنگ گڈ بکس، تو وہ اپنا وقت بچا سکتے ہیں. کس طریقے سے؟ ریڈنگ گڈ بکس، اچھا وقت، اچھی کتابیں پڑھنے سے اپنا وقت بچا سکتے ہیں. ان کو اپنا وقت بچانا چاہیے کس چیز کے لیے؟ ریڈنگ گڈ بکس، اچھی کتابیں پڑھنے کے لیے. I repeat again this sentence. nowadays، آج کل، where people waste a lot of time in socializing on Facebook، Twitter and other social websites، جہاں لوگ فیس بک، ٹویٹر اور دوسرے سماجی ویب سائٹس پر سوشلائزنگ کرنے سے، تعلق بحال کرنے سے اپنا وقت ضائع کرتے ہیں. they should save this time in reading good books، تو ان کو اپنا وقت بچانا چاہیے اچھی کتابیں پڑھنے کے لیے. اچھی کتابیں پڑھنے سے وہ اپنا وقت بچا سکتے ہیں. The habit of reading is the best pastime، وقت گزارنے کے لیے پڑھنے کی عادت ایک انتہائی اچھی عادت ہے. The habit of reading، پڑھنے کی عادت، is the best pastime، وقت گزارنے کا ایک اچھا طریقہ ہے. It can keep a person busy، یہ انسان کو مصروف رکھتا ہے. ایک شخص کو، کسی بھی آدمی کو، یہ ایک آدمی کو مصروف رکھتا ہے. یہ آدمی کو مصروف رکھ سکتا ہے when he has nothing else to do، جب اس کے پاس کام کرنے کے لیے کچھ نہ ہو. The person who is in the habit of reading، وہ شخص جس کو پڑھنے کی عادت ہوتی ہے، not only make the best use of his spare time، تو وہ اپنے فارغ اوقات کو بہتر بنا سکتا ہے. نہ صرف وہ اپنے فارغ اوقات کو بہتر بنا سکتا ہے but also keeps his mind away from the worries، بلکہ وہ اپنے دماغ کو پریشانیوں سے دور رکھتا ہے. that might chase him، جو اسے تنگ کر رہی ہوتی ہیں. I hope you will act upon my advice، مجھے امید ہے کہ آپ میری نصیحت پر عمل کرو گے. and find it helpful، اور اسے اپنے لیے مددگار پاؤ گے. your mother and sister also extended their love and regards، آپ کی والدہ اور آپ کی بہن بھی اپنا پیار اور سلام پیش کر رہی ہیں. love and regards، پہنچا رہی ہیں. آپ کی والدہ اور آپ کی بہن بھی اپنے دعائیں، سلام اور اپنا پیار آپ تک پہنچا رہی ہیں. ٹیک گڈ کیئر آف یور سیلف، اپنا بہت خیال رکھیے گا. یور لونگ فادر، انعام اللہ خان. Read this lesson, read the lesson with correct pronunciation and learn vocabulary. Stay safe at home. God bless you.